हेलो दोस्तों, आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, मार्केट की सिचुएशन जिस तरह हम लोग देख रहे हैं बहुत ही बुरी चल रही है। तो टेंशन लेने के बजाय अच्छा होगा कि हम लोग कुछ सीख लेते हैं। तो आज हम लोग सीखेंगे आरएसआई इंडिकेटर के बारे में कि आरएसआई क्या है और आरएसआई किस तरह काम करता है। अगर आप लोग इस चैनल पे नए हो तो वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिले। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो चलो वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो जैसे कि मैं हर एक इंडिकेटर की वीडियो के बारे में आप लोगों से एक बात बोलता हूँ कि इंडिकेटर मतलब ये खुद ही अपने आप को ज़ाहिर करता है कि ये कोई कंफर्मेशन नहीं होती है, ये जस्ट इंडिकेट करती है। सही है, मतलब कि अपने डेटा के हिसाब से। सही है, और जिस तरह ये वर्क करती है उसी हिसाब से ये इंडिकेट करती है कि ये प्राइस किस तरफ मूवमेंट कर सकती है। मैंने ट्रेडिंग व्यू खोला हुआ है और आप लोग कोई भी चार्ट खोल सकते हो, जैसे कि BTC मैंने अभी खोला हुआ है, BTC USDT। सही है, तो इस जगह पे आप लोग आएंगे इंडिकेटर। सिंपल आपने यहाँ पे टाइप करना है RSI। सही है, ये मैंने ऑलरेडी फेवरेट किया हुआ है, आप लोग भी कर सकते हो। तो RSI का मतलब है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। सही है, तो जैसे आप लोग इस पर एक दफ़ा क्लिक करेंगे तो आपका इंडिकेटर लग जाएगा। सही है, इस जगह पे आप लोग देख सकते हो, ये देखिए ये किस तरह काम करता है। अभी सिंपल वर्ड्स में आप लोग को मैं समझा दूंगा। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं आप लोग को मतलब बिल्कुल स्क्रैच से सिखाऊं। सही है? एक बिगिनर से लेके एडवांस तक मैं आप लोग को सिखाऊं तो आप लोग एक एक वर्ड को समझ जाओगे। सही, और आप लोग के लिए बहुत ही आसान होगा आगे इस पे काम करना। तो जैसे कि आप लोग ये देख रहे हो RSI इंडिकेटर लग गए। ये बहुत ही सिंपल है। अगर मैं मैं बिगनर को यही बोलूँगा कि आप लोग इसे मतलब जैसे सेटिंग इसके है उसी पे लगाओ। सही है, मतलब उसमें सेटिंग में कोई गड़बड़ ना करो। अगर फिर भी आप लोग को मैं इस जगह पे दिखा देता हूँ सेटिंग्स। सही है, तो इनपुट्स में अगर आप लोग देखेंगे तो ये देखिए 14 डेज ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है। सही, सोर्स क्लोज SMA। सही, तो ये सब चीज़ें होती है इधर। सही, उसके बाद स्टाइल पे आप लोग आएंगे तो आप लोग इसका कलर वगैरह इधर से चेंज कर सकते हो, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ जो है उसी तरह रहने दे तो अच्छा होगा। ये देख, इसके बाद ये विजिबिलिटी, तो इसमें आप लोग कुछ भी गड़बड़ ना करो तो बेहतर होगा। सही, तो आप लोग ये तो समझ गए कि इसके सेटिंग में बाय डिफ़ॉल्ट है, जो भी है वो बेहतर ही होगा अगर उसको छोड़ दे आप लोग के लिए, मतलब ईजी होगा जब तक आप लोग बिगिनर लेवल पे हो। एडवांस लेवल पे भी इसको हम लोग एक तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो इंशाल्लाह इस पे एक और वीडियो में बनाऊंगा, जो या शॉर्ट्स बना दूंगा या फिर वीडियो बनाऊंगा। सही है, जिसमें आप लोग समझ जाएंगे कि एडवांस लेवल पे भी ये किस तरह यूज़ हो सकता है। सही है? तो जैसे आप लोग ये देख रहे हो, सही है, ये मैं इसको डबल क्लिक कर देता हूँ ताकि आप लोग को थोड़ा समझ आ जाए। RSI होता क्या है, ये जो आप लोग का 14 डेज़ का डेटा होता है, प्राइस डेटा होता है, उसको एवरेज करके आप लोग का नेक्स्ट प्राइस ये इंडिकेटर निकालता है। सही है, लेकिन जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि इंडिकेटर का काम है जस्ट इंडिकेट करना, इसके बेस पे कभी भी ट्रेड ना लो। सही है, और उसके बाद ये जो येलो लाइन आप लोग को नज़र आ रही है, तो ये आप लोग इस जगह पे देख सकते हो। देख, इधर लिखा हुआ भी है SMA। सही है, तो ये है सिंपल मूविंग एवरेज। अभी ये काम किस तरह करता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है इसका लेवल 0 से लेके 100 तक होता है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये जो लाइन दी हुई है, सही है, तो ये 30 से लेके 70 तक है। तो ये सिंपली आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद अभी मैं आप लोग को थोड़ा डिटेल से समझा देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये बहुत ही सिंपल है। सही है, ये देखिए इसका रेंज अभी किधर है, ये 30 और इस जगह पे 70 है। सही है, तो ये बहुत ही सिंपल है आपका ये RSI का जो लाइन है। सही है, तो जब भी इसने ये 30 के लिमिट को क्रॉस करके नीचे आया हुआ है, सही है, ये 20 तक। सही, तो ये ओवरसोल्ड जोन में चला गया। अभी यहाँ से इसको ज़रूर
اوپر جانا ہوتا ہے. یہ جب بھی یہ اوور سولڈ زون میں آتا ہے تو وہاں سے پرائس لازم اوپر جاتی ہے. بائر بیٹھے ہوتے ہیں, بائنگ کر کے تو پرائس اوپر چلی جاتی ہے. صحیح. اور پھر اس جگہ پہ 60 کے آس پاس یہ دیکھیے اس نے پھر تھوڑا ریزسٹ کر کے تو پرائس پھر سے نیچے آئی ہوئی ہے 40 تک. صحیح. تو یہ بولش کے لیے اگر ہم لوگ دیکھ لیں تو یہ دیکھیے جیسے ہی 30 سے تھوڑی نیچے پرائس آئی ہوئی ہے اور سولڈ زون میں چلا گیا تو وہاں سے پرائس اپ موومنٹ سٹارٹ کر کے تو صحیح ہے اس جگہ تک آئی ہوئی ہے 80 تک. تو سمپل ورڈز میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ جب بھی RSI 20 تک آ جائے, صحیح ہے 20 لیول تک, تو آپ لوگ اپنا ٹریڈ لے سکتے ہو. اور جب بھی یہ لائن جو ہے RSI کا جو لائن ہے یہ 80 تک چلا جائے یا 80 سے ابو چلا جائے تو آپ لوگ سیل کر سکتے ہو. یہ ایک سمپل ورڈ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. پھر ایک ڈیٹیل سے اگر ایڈوانس لیول پہ بھی کوشش کروں گا کہ میں آپ لوگوں کو ایک ویڈیو اس پہ بناؤں, لیکن جو کام ہے اس کا آپ لوگوں کو بس یہ سمجھ آنا چاہیے کہ کام کس طرح کرتا ہے. تو یہ بہت ہی سمپل ہے. صحیح. اس کے بعد جو ہے میں آپ لوگوں کو چارٹ اس لیے نہیں دکھا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھ لیں. اس کو دیکھ کے آپ لوگ سمجھ جائے اور یہ آپ لوگ یہاں پہ چیک کر سکتے ہو. صحیح ہے. یہ ٹائم نیچے دیا ہوا ہے تو جیسے آپ لوگ ماؤس رکھیں گے تو آپ کے پاس ٹائم آئے گا. صحیح. تو یہ ٹائم سے آپ لوگ کیا کریں گے سمجھ جائیں گے. یہ ابھی فرائیڈے 28 اکتوبر. صحیح. اور ٹائم کیا ہے 9 o'clock ہے. تو آپ لوگ کیا کریں گے اس جگہ پہ آپ لوگ دیکھیں اور پھر چارٹ پہ جا کے سیم یہی ٹائم دیکھیں تو یہاں سے پرائز نے اپ موومنٹ لی ہوگی اور یہاں تک آئی ہوگی. صحیح. تو یہ بہت ہی سمپل ہے. 20 سے یہ سپورٹ لے گی, مطلب جب پرائس نیچے اور سولڈ زون میں چلی جاتی ہے اور 20 کے آس پاس ہوتی ہے, اور جب 80 تک چلی جاتی ہے تو وہ اوور پارٹ زون میں ہوتا ہے. صحیح. تو یہ بہت ہی سمپل ہے. ابھی آپ لوگ اس کو دیکھ کے کبھی بھی ٹریڈ نہیں لے سکتے ہو کیونکہ اسے دیکھ کے ٹریڈ لینا بے وقوفی ہوگی. کیوں؟ یہ صرف ایک انڈیکیٹر ہے. ہم لوگ اگر کنفرمیشن ہمیں چاہیے, صحیح ہے, تو بہت سارے انڈیکیٹر ہم لوگ یوز کریں گے. تو وہ آگے چل کے ایک ایک کر کے میں آپ لوگ کو بتاؤں گا. صحیح. اور پھر بہت سارے انڈیکیٹرز کو اکٹھا یوز کرنے کا مطلب اسٹریٹجیز وغیرہ میں آپ لوگ کو بتاؤں گا. تو جیسے کہ پہلے میں نے میک کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے تو وہ بھی آپ لوگ چیک کر سکتے ہو جن لوگوں نے نہیں دیکھی ہوئی ہے. آئی بٹن میں آپ لوگ کو اس کا لنک دے دوں گا اور ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. تو یہ بہت ہی سمپل تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. یہاں پہ ریسیٹ چارٹ کر کے یہ دیکھیے. صحیح. تو جیسے ہی یہ اوور سولڈ زون میں آیا ہوا ہے, صحیح, اس کے بعد یہاں سے پرائس نے پمپ لے کے یہ دیکھیے کیا تک آئی ہوئی ہے پرائس, مطلب 15,898 سے لے کے پرائس سیدھا آئی ہوئی ہے 16,934 تک, مطلب سم تھنگ 1,000 کے آس پاس اس نے پمپ لی. صحیح. تو RSI کا یہ کام ہے اور یہ کوئی سمپل مطلب کوئی ایسا انڈیکیٹر نہیں ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو نارمل سے انڈیکیٹر بتا دیا. جو بڑے بڑے ٹریڈر ہوتے اسی کو یوز کر کے ٹریڈ لیتے. لیکن پھر میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ صرف ایک انڈیکیٹر سے آپ لوگ کبھی بھی ٹریڈ نہیں لے سکتے ہو. صحیح. انڈیکیٹر جسٹ آپ کو کنفرمیشن دے گی. صحیح. اور جب بہت سارے انڈیکیٹر کنفرمیشن ملے گی تو ہمیں اس ٹریڈ کو لینے میں تھوڑا کانفیڈنس رہے گا اور ہم شور رہیں گے کہ یہ پرائس کس طرف جا سکتی ہے. صحیح. تو آج کے لیے اتنا ہی تھا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریے. شکریہ.